अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 3 मई 2026 इतवार के दिन का आगाज़ हो चुका है। कल रात से आप यकीनन सुन रहे होंगे कि शहबाज शरीफ और मोहसिन नकवी में इख्तिलाफात बढ़ गए हैं, और इसके अलावा अबसार आलम साहब ने जो मोहसिन नकवी पे इल्ज़ामात की बौछार कर दी है, वो स्टोरी भी आपके सामने है। तो मेरे ख़्याल में मुझे इन ख़बरों को रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उससे आप ऑलरेडी वाकफ़ियत हासिल कर चुके हैं। आज मैंने आपको ये बताना है कि असल में ये जो कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू का जो मसला है, जो तनाज़ो है, ये असल में है क्या, और इसके पीछे असल कहानी क्या है, वो मैं आज की इस वीडियो में आपके सामने रख देता हूँ। और उसके बाद आपके लिए ये फ़ैसला करना मुश्किल हो जाएगा कि इसके ऊपर जो ऑपरेशन किया गया है या इसको जो खाली कराने या गिराने की बात की गई है, क्या वो दुरुस्त है या नहीं। उसमें फिर आप कमेंट्स में अपनी राय का इजहार फरमाएंगे। तो चलें आगाज़ करते हैं। 2005 में CDA के साथ रब्ता किया गया। एक पार्टी थी या मुख्तलिफ पार्टीज़ ने यह रब्ता किया कि ये जो जगह है ये हमें लीज़ पे चाहिए, यहाँ पे हम एक होटल बनाना चाहते हैं। चुनाचे 2005 में CDA के साथ रिटर्न एग्रीमेंट हुआ। 100 साल के लिए ये जो वन कॉन्स्टिट्यूशनल एवेन्यू, ये जो इमारत है, ये 13 एकड़ की ज़मीन 100 साल के लिए लीज़ पे दी गई। 100 साल के लिए। अब जब 100 साल के लिए आप लीज़ पे देते हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि आप 100 साल के लिए तो मालिक बन गए। कराची के अक्सर जगहों पे ऐसे ही होता है कि वहाँ पे भी लीज़ का एग्रीमेंट होता है और 100 साल के लिए दे दिया जाता है, और ये टर्म यकीनन आपने पहले भी सुनी होगी। तो 13 एकड़ की ये जगह, और यहाँ पे जो होटल का नाम था वो ग्रैंड हयात होटल के नाम से बनना था। फिर हुआ क्या कि CDA अफसरान के साथ मिली भगत करके इस पार्टी ने ये फैसला किया कि होटल क्यों बनाए हम क्यों बनाए, यहाँ पे अपार्टमेंट बनाना शुरू कर देते हैं और एक एक अपार्टमेंट बनाकर फिर बेचना शुरू कर देते हैं, क्योंकि ये जगह इंतहाई कॉस्टली है, इंतहाई। आपने देखा होगा कि सीरीना होटल के पास जाए, डिप्लोमेटिक इनक्लेव इसके साथ है, और इसके अलावा जब आप क्लब रोड पे जाते हैं तो रास्ते में ये लेफ़्ट साइड पे आ जाता है। तो ये यानी कि सबसे महंगे तरीन जगह अगर मैं इसको कहूँ कि इस्लामाबाद में है तो वो यही जगह होगी। तो उन्होंने CDA अफसरान के साथ मिली भगत करके यहाँ पे अपार्टमेंट्स बनाना शुरू कर दिए। उन अपार्टमेंट्स अब फिर बड़े बड़े लोगों ने, यहाँ पे कोई आम आदमी तो नहीं ले सकता, तो बड़े बड़े लोगों ने यहाँ पे अपार्टमेंट्स लेना शुरू कर दिए। और उसमें से इमरान खान साहब का भी अपार्टमेंट है, अबसार आलम साहब का भी अपार्टमेंट है, साद रफ़ीक साहब का भी अपार्टमेंट है, ख्वाजा आसिफ साहब का भी अपार्टमेंट है, कशमाला तारक साहिबा का भी अपार्टमेंट है, जस्टिस नासिरुल मुल्क साहब का भी अपार्टमेंट है। बहुत बड़े बड़े नाम है जो यहाँ पे जो इन्होंने अपार्टमेंट्स ख़रीदे। और इसके अलावा कई यूरोपीय ममालिक के सफ़ीर जो हैं वो भी यहाँ पे रहते हैं। तो इससे आप इस बिल्डिंग का अंदाज़ा लगा सकते हैं। फिर चले क्या हुआ, कोई सुप्रीम कोर्ट चला गया, सुप्रीम कोर्ट गया, अचानक ये ख़बर उठी कि इस तरह की बात हुई है। तो फिर हुआ क्या कि सुप्रीम कोर्ट में समाअत हुई। साकिब निसार साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे, उन्होंने सबको बुलाया, फरीकैन को बुलाया, और फिर कहा कि अब तो ये अपार्टमेंट्स बन गए हैं ना, अब तो इतना ख़र्चा हो गया और लोगों ने ख़रीद भी लिए हैं, यानी अब असल मालिकान तो पहले अगर एक पार्टी थी तो अब तो सैकड़ों लोग जो हैं इसके मालिक बन गए हैं, और वो बाकायदा पेमेंट भी कर चुके हैं, इसमें रहते भी हैं, सफ़ीर भी यहाँ पे रहते हैं। तो अब इसको गिराया नहीं जा सकता। और फिर साकिब निसार साहब ने इस पार्टी को 17 अरब रुपए का जुर्माना कर दिया, 17 बिलियन रुपीज़ का, कि आप ये जुर्माना अदा करें, और इसको रेगुलराइज करने का हुक्म भी जारी कर दिया। फिर हुआ क्या कि उस पार्टी ने 3 अरब रुपए जो है जुर्माने के तौर पे अदा कर दिए, और बाकी 14 अरब अदा नहीं किए। अच्छा, अब 14 अरब अदा उन्होंने इसलिए नहीं किए कि फ़र्ज़ किया अगर मैंने ये जगह ख़रीदी थी होटल के लिए, फिर मैंने अपार्टमेंट्स बना के वो बेच दिए, तो मैं कहूँगा कि भाई मुझे क्या फ़ायदा होगा अगर मैं 17 अरब रुपए, अब तो मालिकान और लोग बन गए हैं,
وہ جانے اور ان کا کام جانے۔ تو پارٹی نے یہی سوچ کے جو ہے 17 بقایا 14 ارب روپے ادا نہیں کیے۔ پھر ہوا کیا کہ اب آ جاتے ہیں محسن نقوی صاحب یا کوئی جو ہے وہ چلا گیا ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ، وہاں سے حکم لے لیا کہ جی اس کی لیز کینسل کر دیں، اس کی لیز منسوخ کر دیں۔ اب ابصار عالم صاحب نے بھی جو بات کہی ہے اپنے ولاگ میں، جو بڑے انکشافات کیے ہیں، وہ یہی کیے ہیں کہ ابصار عالم نے ہی ہائی کورٹ کے ججز کو اپروچ کیا اور کہا کہ بڑے گھر کا یہ کہنا ہے کہ اس کی لیز کو منسوخ کر دے۔ اب یہ بہت سیریس قسم کے ایلیگیشنز ہیں۔ ایک طرف 5 ججز کا جو خط ہے وہ بھی تو یہی کہتے رہے ہیں نا کہ ہمیں کہاں سے احکامات آتے ہیں۔ تو اب یہاں پہ ابصار عالم صاحب کہتے ہیں کہ ہائی کورٹ سے جو حکم لیا ہے اس لیز کو منسوخ کرنے کا، وہ محسن نقوی نے جو ہے بڑے گھر کا نام استعمال کر کے یہ احکامات لیے ہیں۔ اب ہائی کورٹ کا ابھی تک باقاعدہ ڈیٹیلڈ ریٹن حکم نہیں آیا، بس ایک آرڈرز جاری ہو گئے، جس طرح ایک شارٹ آرڈر ہوتا ہے کہ اس لیز کو منسوخ کر دیا جائے۔ چنانچہ سی ڈی اے نے اس لیز کو منسوخ کر دیا اور اس کے بعد جو ہے پھر اس کے اوپر بھاری سینکڑوں پولیس اہلکاروں نے چھاپا مارا۔ اور میرے خیال میں یہ 3 دن پہلے یہ بڑی یہ خبر میں پہلے سب سے پہلے نہ ہو تو دوسرے نمبر پہ میں آپ کو یہ دے چکا تھا کہ رات 12 سے 1 بجے کے درمیان اسلام آباد میں اچانک کیا ہو گیا۔ یہ خبر میں نے 3 دن پہلے آپ کو دی تھی، تو اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ بلڈنگ ریگولرائز ہو چکی ہے۔ تو یہ ہے اصل کہانی۔ اب یہاں پہ آ جاتے ہیں، ابصار عالم صاحب نے یقیناً بڑے انکشافات کیے ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ ابصار عالم صاحب کے پاس یہ انکشافات جو ہیں، یہ خبریں جو ہیں، یہ اچانک سے تو نہیں آئی۔ مثلاً فرض کیا ایک بات انہوں نے یہ کہی کہ 2001 میں کاشف عباسی اور طلعت حسین صاحب CNN میں کام کرتے تھے، رپورٹنگ کرتے تھے، تو اس وقت محسن نقوی صاحب CNN سٹاف کے لیے ٹرانسپورٹ کا انتظام کرتے تھے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا نا کہ ابصار عالم صاحب کو 25 سال پہلے یہ پتہ تھا، کیونکہ وہ تو ان کی آنکھوں کے سامنے یہ سب کچھ ہوا ہے نا۔ تو محسن نقوی کے بارے میں اب آپ جو ہے یہ انکشافات کیوں کر رہے ہیں کہ جب اس جگہ چھاپا پڑا ہے جہاں پہ آپ کا اپنا اپارٹمنٹ ہے، آپ کی باتیں درست ہیں یا غلط، یہ تو محسن نقوی آپ کو جواب دیں گے نا، کیونکہ آپ عینی شاہدین ہیں دونوں، وہ جواب دیں گے۔ میں تو اس مسئلے میں نہیں پڑھنا چاہ رہا۔ میرا سوال یہ ہے کہ یہ منافقانہ رویہ جو ہے یہ ہمارا کب تک جو ہے یہ ختم ہوگا، کب تک ختم ہوگا یہ منافقانہ رویہ؟ تو قرآن پاک کا تو حکم یہ ہے کہ اگر تمہیں سچ کا علم ہے، اگر تمہیں سچائی کا علم ہے، تو وہ آپ نے اپنے پاس تک نہیں روکنی۔ یعنی سچائی کو آپ کیوں دبا کر رکھتے ہیں اس وقت تک جب تک آپ کے اپنے مفادات پہ ضرب نہیں پڑتی، اس وقت تک آپ جو ہے یہ سچائی کو سامنے کیوں نہیں لاتے؟ تو اس وقت پھر سچائی کی حیثیت سچائی والی تو نہیں رہتی نا۔ آپ کی بھی تو کریڈیبلٹی کوئی اتنی نہیں ہے کہ مطلب اب آپ دیکھیں اور بھی بہت ساری باتیں انہوں نے کہی ہیں۔ محسن نقوی صاحب نے ابصار عالم صاحب نے یہاں تک کہہ دیا کہ یہ جو محمد علی رنداوا کو تبدیل کیا گیا اور جو اب CDA چیئرمین یہ لائے ہیں تو یہ فرا گوگی کے فرنٹ مین تھے۔ اچھا، اب یہ جو ابھی چیئرمین CDA لائے گئے ہیں، اگر یہ فرا گوگی کے فرنٹ مین تھے تو یہ مریم نواز کے انڈر سیکرٹری کے طور پہ پنجاب حکومت میں 2 سال کام کرتے رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ کہ اس وقت بھی آپ کو معلوم تھا نا کہ یہ فرا گوگی کے فرنٹ مین تھے، یا آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ کرپٹ تھے؟ تو وہ تو مریم نواز کے انڈر بھی کام کرتے رہے ہیں۔ اگین میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے ابصار عالم کی باتیں 100% درست ہوں، میں ان کی باتوں کی جو صداقت ہے اس پہ سوال نہیں اٹھا رہا، لیکن سوال یہ کہ آپ نے اس ٹائمنگ کا انتخاب کیوں کیا، اس ٹائمنگ کا انتخاب کیوں کیا؟ اور پھر دبئی لیکس کے حوالے سے جو اس کے وائف کا نام آیا تھا، کیا نام ہے، محسن نقوی صاحب کی، تو ابصار عالم صاحب نے یہ بھی کہا کہ آپ تو کہہ رہے ہیں کہ بھائی 100 ارب باہر گئے ہیں گزشتہ 3 سالوں میں، تو آپ انٹیریئر منسٹر تھے، آپ امیگریشن کے انچارج ہیں، آپ نے بتانا ہے، آپ نے یہ کارروائی کرنی ہے، آپ نے کیا کیا ہے اس حوالے سے؟ یہ بات بالکل درست ہے۔ اور پھر یہ کہنا کہ ابھی بھی سندھ ایئرپورٹ پہ، کراچی ایئرپورٹ پہ جہاز اترتے ہیں سندھ میں ابھی بھی ایئرپورٹوں پہ جہاز اترتے ہیں اور وہ یہاں سے ڈالرز لے جا کر اپنا کالا دھن سفید کرتے ہیں، دبئی لے جا کر وہاں پہ ایئرپورٹ پہ 30% ان کو دیا جاتا ہے، باقی 70% سے دبئی میں آپ جو کرنا چاہتے ہیں وہ کریں۔ یہ بھی انکشافات کی ہیں ابصار عالم صاحب نے۔ تو
अब उनके इंकशाफात पे मोहसिन नकवी साहब ने बहरहाल जो है जवाब देना है। ये जवाब देना तो हमारा काम नहीं है, ये इंकशाफात तो हमारे लिए भी नए इंकशाफात है, तो हम कैसे इसके दुरुस्त या गलत होने का तयन कर सकते हैं। ये वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू का जो असल तनाज़ था वो मैंने आपके सामने पेश कर दिया। अब सार आलम साहब के चंद चीदा बातें जो हैं वो भी मैंने आपके सामने पेश कर दी हैं। अब कमेंट्स में आपने राय का इजहार करना है कि 2005 में 100 सालों के लिए आप लीज़ पे देते हैं और फिर यहाँ पे अपार्टमेंट्स बनती हैं और कितने बड़े बड़े नाम, इमरान खान, कशमाला तारिक, ख्वाजा आसिफ, साद रफ़ीक, जस्टिस नासिर अल मुल्क वगैरह, ये सारों के नाम मैंने आपको बता दिए कि वो ये ख़रीद रहे हैं तो ज़ाहिर CDA के मिले भगत से ख़रीद रहे हैं ना। और उस वक़्त आपको एहसास नहीं हुआ, उस वक्त आपको अंदाज़ा नहीं हुआ और आप 21 साल बाद उठ के आ जाते हैं कि जनाब ये लीज़ा मनसूख कर रहे हैं और हाई कोर्ट का हुक्म जो कि रिटर्न भी अभी नहीं आया। तो आप ये 20 साल 21 साल खामोश क्यों थे? CDA वालों से सवाल है, आप कहाँ थे उस वक़्त आप कहाँ थे और उस वक़्त आपने कोई एक्शन क्यों नहीं लिया? बहुत शुक्रिया जी।